अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ आपकी मेज़बान कुरतुलैन गफ़ार। आज 30 अगस्त 2020 बमुताबिक 10 मुहर्रमुल हराम 1442 हिजरी। आज यौम आशूर था, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का रोज़। अहले बैत की अजीम कुर्बानी बेशक उम्मत मुसलमा पर एक बहुत बड़ा एहसान है, जिसके आगे यजीदियत ता क़यामत रुस्वा रहेगी। नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और मैं आपको बताऊंगी कराची का हफ्ते भर का अहवाल। लेकिन पहले चलते हैं लाहौर, जहां महानूर हमें बताएंगी लाहौर का अहवाल। जी महानूर। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपके साथ महानूर इफ्तिखार, जिंदा दिलों के शहर लाहौर से, जहाँ सुनाते हैं तहजीब और सकाफत के रंग, अपनी अलग की कहानी। तो आइए पहले आपको इस हफ्ते की हम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस बताते हैं। स्कूल्स खुलने से कबल असातिज़ा और तलबा नई मुश्किल से दो चार। शहर लाहौर में 10 नई पनाहगाहें बनाने का फैसला। और लाहौर में बारिश के पानी को जखीरा करने के लिए ज़ेर ज़मीन टैंक की तामीर। जी नाज़रीन, आपने लाहौर का अहवाल जाना। अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया खान हमें बताएंगी शहर इक़्तिदार का अहवाल। जी रज़िया। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शहर इक़्तिदार के मुकम्मल अहवाल के साथ मैं हूँ रज़िया खान। तो आइए सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। कौमी असम्बली से मंजूर शुदा इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग समेत 2 बिल सेनेट से मुस्तरद। वज़ीर आज़म इमरान खान की अपोजिशन पर शदीद तनकीद। सियाहत का फिरोग, वज़ीर आज़म ने आला सतह के कौमी राब्ता कमेटी तश्कील दे दी। मावन ख़ुसूसी जुल्फ़ी बुखारी कमेटी के कन्वीनर होंगे। अफगान तालिबान के वफ़द की पाकिस्तान आमद। अफगानिस्तान के मसले का देर पा सियासी हल मुज़ाकरात के जरिए ही मुमकिन है, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी। पाकिस्तान में अब इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। पाकिस्तान इलेक्ट्रिक बसें चलाने वाला पहला एशियाई मुल्क होगा, फवाद चौधरी। नाज़रीन, कराची में मानसून बारिशों ने और इंतज़ामिया की बदइंतज़ामी ने शहरियों से इनके जीने का हक तक छीन डाला है। और हाल ये है कि शहरी हुकूमत इख्तियारात ना होने का रोना रो रही है। और सिंध हुकूमत का तो ये हाल है कि वो ये मानने को तैयार ही नहीं कि शहर में बारिशों से कोई ख़ास नुकसान हुआ है। और अहलियान कराची सड़कों पर गढ़ों में अपने प्यारों की लाशें तलाश करते फिर रहे हैं। ऐसी बदइंतज़ामी और बेहिसी की मिसाल कराची के अलावा शायद ही कहीं देखने को मिले। इस शहर के वसाइल पर तो सभी हक जताते हैं, मगर इसके मसाइल यहाँ के शहरियों को तकलीफ दूर करने में कोई इसका अपना दिखाई नहीं देता। तो जानते हैं कि कराची की इस हफ्ते की अहम हेडलाइंस क्या हैं। शहर कराची डूब गया, 10 से ज़ायद लाशें निकाल ली गईं। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में कश्तियाँ चलने लगीं। हुक्काम को शर्म ना आई, गुलिस्तानी जौहर में अपार्टमेंट की दीवार गिर गई, कई अफराद जाँ बहक हो गए। कराची में नर्सरी की फर्नीचर मार्केट बारिश में डूब गई, करोड़ों का नुकसान। सरजानी टाउन के रिहायशी बेबसी की तस्वीर बनकर रह गए, हुक्काम ने ला ताल्लुकी इख्तियार कर ली। और बारिश से होने वाले नुकसान से ना बचा सके तो कम से कम पानी ही निकाल दो, कराची के शहरी बिलबिला उठे। कराची में तूफानी बारिश ने जो तबाही मचाई है, इसने रिकॉर्ड कायम कर दिए हैं। लेकिन इस बारिश के बाद एक और रिकॉर्ड भी कायम हुआ है, और वो रिकॉर्ड है सिंध सरकार की बेहिसी का रिकॉर्ड। कराची में हर साल बारिश से जो तबाही होती है वो कोई अनोखी बात नहीं। हर साल एक जैसे मसाइल और एक ही तरह का नुकसान। लेकिन इस दफा जो कुछ हुआ वो पहले कभी नहीं हुआ। बारिशों ने पिछले सारे साल के रिकॉर्ड तोड़ दिए। शहर कराची पानी पानी हो गया, लेकिन जिम्मेदारान ख्वाब खरगोश के मजे लेते रहे और कराची से हमदर्दी के झूठे दावे सियासतदानों के मुंह से सुनाई देते रहे। लेकिन जमीनी हकायक बिल्कुल मुख्तलिफ रहे। चंद दिन पहले होने वाली तूफानी बारिशों से 1 दर्जन से जायद अफराद नदी और नालों में डूब गए। इन डूबने वालों में 10 अफराद की लाशें निकाल ली गईं, जबकि करंट लगने से एक नौजवान लड़की जान से हाथ धो बैठी। तफसीलात के मुताबिक लियाकताबाद डाकखाने के करीब गुज़िश्ता रोज रात में बारिश के दौरान गड्ढे में पानी जमा होने के बायस 2 अफराद डूब गए थे, जिनमें एक शहरी को इलाका मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत जद्दोजहद के बाद नीम बेहोशी हालत में निकालकर अस्पताल मुंतकिल किया। जबकि उसके साथ डूबने वाले 30 साला नामालूम शख्स की लाश जुम्मे की दोपहर रेस्क्यू अमले ने निकाल कर अस्पताल पहुँचाई। कुरंगी क्रॉसिंग नदी से 27 साला नामालूम नौजवान और माड़ीपुर के इलाके हॉक्सबे नज़द फुटबॉल चौक के करीब नाले से डूबी हुई 2 रोज पुरानी लाश मिली। तैमूरिया के इलाके नॉर्थ नाज़माबाद ब्लॉक एल के करीब नाले से डूबी हुई 35 साला नामालूम शख्स की लाश मिली। क्लिफ्टन के इलाके पंजाब चौरंगी के करीब अंडर बाईपास में डूबकर 14 साला अरशद वल्द कदीर जाँ बहक हो गया, जिसकी लाश पुलिस और रेस्क्यू इदारों ने निकाल कर जिना अस्पताल पहुंचाई।
पुलिस ने ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद लाश वरसा के हवाले कर दी। फ्रंटियर के इलाके पोलो ग्राउंड के करीब से डूबी हुई 14 साला खैरुल्ला वल्द खलीलुल्लाह की लाश मिली। जिना अस्पताल की डॉक्टर सीमी जमाली के मुताबिक गुलशन इकबाल के इलाके मदीना बैलेसिंग के करीब से डूबी हुई 2 लाशें जिना अस्पताल लाई गईं, जिनकी फौरी तौर पर शनाख्त नहीं हो सकी। महमूदाबाद के इलाके मंजूर कॉलोनी नाले से डूबी हुई इलाके के रहायशी नौजवान 21 साला तैमूर वल्द याकूब की लाश मिली, जिसको इलाका मकीनों ने जिना अस्पताल मुंतकिल किया। गुलिस्तान जौहर के इलाके मून गार्डन के करीब नाले में गिरकर 20 साला नामालूम नौजवान जाँ बहक हो गया। कुरंगी सनती एरिया के इलाके कयूमाबाद में करंट लगने से लड़की जाँ बहक हो गई। नाज़रीन, यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा वक्फा, ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, शहर कराची में नई गाड़ियाँ तो ना चल सकीं, लेकिन कश्तियाँ ज़रूर चलने लगीं। पूरे पाकिस्तान की माशी शहरग कराची ज़माना कदीम का बेबस शहर बन के रह गया। शहरी जाने बचाने के लिए कश्तियों में पनाह ढूंढने लगे, लेकिन हुकूमत के कानों पर जूं तक ना रेंगी। कराची में चंद रोज पहले होने वाली बारिश ने पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर का नक्शा ही बदल दिया। गाड़ियों की जगह कश्तियां चलने के मनाजिर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में देखने में आए। शहर कराची ज़माना कदीम के किसी पसमानदा शहर का नक्शा पेश करता रहा। गाड़ियों की जगह कश्तियां चलने लगीं तो कहीं भारी भरकम कंटेनर्स पानी में तैरने लगे, बसें तक फंस गईं। कराची फिर डूब गया। मूसलाधार बारिश और सैलाबी रेले ने शहर का हुलिया बिगाड़ दिया। खुश्क जमीन दरिया में बदल गई। ये स्टेट बैंक, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, पुलिस हेड ऑफिस और मुख्तलिफ बैंकों के सदर ऑफिस की वजह से मारूफ आई चंद्रीगढ़ रोड है, जहां गाड़ियों की जगह कश्ती चलाई जा रही है। अब आ जाएं एम ए जिना रोड पर, जहां मुहर्रम के जुलूस के लिए लाए गए टनों वजनी कंटेनर किसी कश्ती की तरह पानी में तैर रहे हैं। ये मंजर भी किसी कराची की अहम तरीन शाहराह का है, जहां बस तो पानी में फंसी हुई है, आवाम की मदद करने वाली पुलिस की मोबाइल भी खुद मदद की मुंतजिर है। शहर की कई दीगर सड़कें भी इस तरह के मनाजिर पेश कर रही हैं। इन हालात को देखकर ऐसा ही लग रहा था कि कराची कोई लावारिस बच्चा है, जिससे हमदर्दी की बातें की जाती हैं, लेकिन उसका ख्याल रखने वाला कोई नहीं। कराची के शहरियों को एक तरफ तो तूफानी बारिशों ने तबाह हाल करके रख दिया, तो दूसरी तरफ तूफानी बारिश की वजह से हादसात भी हुए। गुलिस्तान जौहर में एक ऐसा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसने हर खास व आम की आंख को अश्कबार कर दिया। कराची के शहरी डूबते रहे। बेबसी और लाचारी उरूज पर थी। कहीं पानी तबाही मचा रहा था, कहीं घरों की दीवारें गिर रही थीं। वक्त से पहले एहतियाती तदाबीर मुकम्मल न होने की वजह से बारिश अपनी मनमानी करने पर तुली हुई थी। एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे काशिफ हुसैन के मुताबिक कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में अपार्टमेंट की दीवार गिरने से 2 खवातीन और बच्चों समेत 6 अफराद जा बहक हुए। मलबे से मजीद अफराद की तलाश का काम जारी है। अफसोसनाक वाक़े में कीमती जानें चली गईं। कराची में तूफानी बारिश की तबाहकारियां जारी थी कि शाम गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 10A में रिहायशी इमारत की दीवार जमीन बोझ हो गई, जिसका मलबा बारिश के जमा पानी में नहाने वाले बच्चों और करीब खड़े अफराद पर गिर गया। पुलिस ने इब्तिदा में बताया कि वाक़या आसमानी बिजली गिरने से पेश आया, मगर इलाका मकीनों के मुताबिक दीवार गिरने की वजह आसमानी बिजली नहीं बल्कि लैंड स्लाइडिंग थी। वजीर आला सिंध ने भी वहां पहुंचकर इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। पुलिस के मुताबिक जाबहक अफराद में 4 बच्चे और 2 खवातीन शामिल हैं। नाज़रीन, कराची की बारिश ने जानी नुकसान तो किया ही है, लेकिन माली नुकसान का भी कोई शुमार नहीं। कराची के इलाके नर्सरी की मशहूर फर्नीचर मार्केट भी तूफानी बारिश की तबाहकारियों की भेंट चढ़ गई। बारिश ने न सिर्फ इंसानी जिंदगियों को खतरे में डाला, बल्कि माली नुकसानात का भी बड़ा धचका पहुंचाया। कराची के न सिर्फ आम शहरी बल्कि कारोबारी अफराद के लिए भी ये बारिश किसी अजाब से कम न थी। इसका मुंह बोलता सबूत नर्सरी की फर्नीचर मार्केट थी। एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे आमिर फारूक के मुताबिक नर्सरी की फर्नीचर मार्केट बारिश के दूसरे रोज ऐसा मंजर पेश कर रही थी जैसे सैलाबी रेला गुजर गया हो। वहाँ हुआ भी कुछ ऐसा ही था, जब ही करोड़ों का फर्नीचर बर्बाद हो गया। ताजिर मुआवजे के लिए सड़क पर निकल आए। कराची की मरकजी सड़क शारे फैसल पर एहतजाज करते ये वो दुकानदार हैं जिनका करोड़ों का फर्नीचर दुकानों में बरसाती पानी जमा होने से तबाह हो गया। ताजरों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत बरसाती नाला साफ न करके हमें पानी से न बचा सकी तो कम अज कम मुआवजा अदा करके नुकसानात का इजाला करे। अब हुकूमत इन ताजरों के आंसू पोंछने के लिए क्या करती है, इसका अंदाजा भी जल्द ही हो जाएगा। वैसे तो बारिश ने पूरे कराची को ही बर्बाद करके रख दिया है, लेकिन सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले इलाकों में सरजानी टाउन शामिल है।
जहां लोगों के घरों का सारा सामान डूब गया है, घर बर्बाद हो गए हैं और इलाके के मकीनों की अक्सरियत को नकल मकानी पर मजबूर होना पड़ा है। कराची की तूफानी बारिश ने सरजानी टाउन के रिहायशियों को खून के आंसू रुला दिया। सरजानी टाउन की सूरत हाल इंतहाई खराब है। घरों में पानी दाखिल होने से कई मकीन नकल मकानी कर चुके हैं। एक्सप्रेस न्यूज के नुमाइंदे आमिर खान के मुताबिक सरजानी टाउन के मकीनों का कहना है कि बारिश के पानी की बरवक्त निकासी का बंदोबस्त नहीं किया गया। ये बरसात जब से शुरू हुई है यही हालत है, यहाँ तक के गरीबों के घर डूब गए हैं और जितना भी गरीब के जो पास जो कमाई होती है खाने पीने की अशिया सारी खत्म हो गई। सोने का इतना परेशान, अभी तक पानी नहीं पिया है, पीने का पानी भी नहीं है यहाँ पे। हमारे घरों में पानी टैंक पीने के लिए वो फुल पर गंदे पानी से भर के पानी निकाल नहीं रहे, गाड़ियाँ आ जा रही हैं, राशन दे रहे हैं मगर बड़े बड़े लोगों को दे रहे हैं, गरीबों को राशन कोई नहीं दे रहा। ठीक है, इधर सारे बेचारे खड़े होते हैं भी राशन आएगा मिलेगा मगर कोई नहीं मिलता। तहरीक इंसाफ के MNA आफ्ताब जहांगीर ने सरजानी टाउन सेक्टर 4B का दौरा किया। मकीनों ने शिकवा किया कि मुश्किल घड़ी में हुकूमती नुमाइंदों ने हाल पूछना गवारा नहीं किया। सरजानी टाउन बारिश से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है। इलाके की अक्सरियती आबादी बारिश से होने वाले नुकसान के बायस नकल मकानी कर चुकी है। तूफानी बारिश से डरे सहमे कराची के शहरी अभी भी अपने मसाइल से छुटकारा हासिल नहीं कर सके। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद जो पानी खड़ा हो गया है, इस पानी की निकासी अभी तक नहीं हो सकी। शहरी परेशान हैं और हुकूमत ने खामोशी इख्तियार कर रखी है। जी तो नाज़रीन, ये था शहर कराची का हफ्ते भर का अहवाल। अब रुख कर लेते हैं लाहौर का, जहां महानूर हमें बताएंगी लाहौर का अहवाल। ओवर टू यू महानूर। वेलकम बैक। बात करते हैं कॉस्मोपॉलिटन की पहली स्टोरी की। स्कूल्स खुलने से कबल असातिज़ा और तलबा नई मुश्किल से दो चार। अब पंजाब में स्कूल्स खुलने पर असातिज़ा को कोरोना टेस्ट अपनी जेब से करवाना होगा। तलबा मास्क खुद खरीदेंगे। इस हवाले से वजीर तालीम पंजाब मुराद रास ने तजवीज़ दी है। तलबा के लिए मास्क पहनना लाजमी होगा और इसके बगैर स्कूल में दाखिले पर पाबंदी होगी। अब एक तरफ तो महकमा तालीम ने असातिज़ा और तलबा के लिए नई शराइत रखी हैं, तो दूसरी तरफ अहम सवाल ये है कि क्या महकमा तालीम ने स्कूलों में कोरोना से बचाव के लिए इकदाम मुकम्मल कर लिए हैं और हुकूमत को मरहलावार तालीमी इदारे खोलने से क्या फ़ायदा होगा। इसी पर बात करते हैं वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास से। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा कि क्या पंजाब में स्कूल्स खुलने पर असातिज़ा को कोरोना टेस्ट अपनी जेब से करवाना होगा? देखें, अभी ये एक प्रपोजल है सर, जो कि जिस तरह बाकी सारी प्रपोजल थी, ये भी एक प्रपोजल है, बिल्कुल भी लाजमी अभी नहीं है। जो 7 सितंबर को हमारी मीटिंग होगी फेडरल की और प्रोविंशियल मिनिस्टर्स की, उसमें डिसाइड किया जाएगा और जो भी डिसीजन होगा उसमें ऑब्वियसली देखा जाएगा कि किस तरह उसको इम्प्लीमेंट करना। ये बताइएगा कि क्या हुकूमत इन SOPs पर अमल दरामद करने के लिए फंड्स फराहम करने की पोजीशन में है कि अगर स्कूल सैनिटाइजर्स या मास्क का मुतालबा करते हैं, क्योंकि आपकी जानिब से कहा गया है कि बच्चे घर से मास्क पहन कर आए। जी बिल्कुल, मास्क वो घर से पहन के आएंगे, ये पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। क्योंकि देखिए, अगर आप हर चीज हुकूमत पे डाल देंगे तो ऑब्वियसली हुकूमत के पास इतने वसाइल नहीं है कि वो जब भी आप कोई फ्री चीज देंगे ना तो उसको इस्तेमाल उस तरह किया जाएगा जिस तरह फ्री चीज को आप इस्तेमाल करते हैं। जब माँ बाप ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे और बच्चों को उनको पता है कि स्कूल में एंटर नहीं करने की इजाजत नहीं होगी एंटर करने की विदाउट अ मास्क, सो they'll make sure कि वो बच्चे मास्क पहने और उस मास्क का ख्याल भी रखें। मुराद साहब, ये SOP आपकी जानिब से बनाए गए हैं, आपके ख्याल में क्या स्कूल्स इन SOPs के मुताबिक दोबारा खुलने के लिए तैयार हैं? देखिए, सारा डिपेंड करता है मानूर के इसमें 7 सितंबर को क्या डिसीजन आता है, अगले 2 हफ्ते के अंदर 2.5 हफ्ते के अंदर क्या पोजीशन बनती है कोरोना की, और सब चीजें जो है वो इस वक्त फ्लूइड हैं। सो व्हाट वी विल डू इज इंशाल्लाह ताला सिट डाउन ऑन द 7th और फिर एक उस पे हतमी फैसला होगा कि 15 सितंबर को खोल रहे हैं कि नहीं खोल रहे। प्लान यही है इंशाल्लाह ताला कि 15 को स्कूल खोले जाए। अच्छा, ये ठीक है कि 15 सितंबर को स्कूल खोल दिए जाएंगे, तो मुराद साहब ये बताएं कि जो SOPs आपने बनाए हैं इसका हतमी फैसला भी होने वाला है? अगर कोई स्कूल इन SOPs पर अमल नहीं करता तो क्या अब भी कोई जुर्माना आयद करने का फैसला हुआ है? देखें, जो अमल नहीं करेगा ऑब्वियसली पेनल्टीज तो लगाई जाएंगे। वो पेनल्टीज अभी हम देख रहे हैं, पेनल्टीज क्या क्या लगानी है। सबसे जरूरी पेनल्टी तो मेरे ख्याल से यही है कि अगर स्कूल कंप्लाई नहीं कर रहा
وہ اسکول بند کر دیا جائے. کیونکہ اگر کمپلائی نہیں کریں گے, دیکھیں ہم بچوں کی زندگیوں سے نہیں کھیل سکتے, نہ ہم ٹیچرز کی زندگیوں سے کھیل سکتے ہیں. آئی تھنک جو اس کا سب سے زیادہ ضروری چیز یہی ہوگی, جو کمپلائی نہیں کر رہا اس کا مطلب وہ کورونا پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے. سو اس کے لیے اس اسکول کو بند کر دیا جائے گا یا اسکول کو سیل کر دیا جائے گا فار دا ٹائم بینگ, جب تک وہ کمپلائی نہیں کرتے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ شہر لاہور میں حکومت پنجاب نے دوسرے شہروں سے آئے مسافروں کے لیے ایک انقلابی قدم اٹھایا ہے, جس کے تحت 10 نئی پناہ گاہیں صرف لاہور میں بنائی جائیں گی. نئی پناہ گاہیں کرائے کی عمارتوں میں قائم کی جائیں گی. وزیر اعلیٰ نے لاہور میں ان پناہ گاہوں کے قیام کے لیے جلد جگہ منتخب کرنے کی ہدایت کی ہے. کیا حکومت کرائے کی عمارتوں کی بجائے مستقل عمارتوں میں پناہ گاہیں بنانے کا ارادہ رکھتی ہے تاکہ اس عوامی سہولت کا فائدہ غریب عوام بہتر طریقے سے اٹھا سکیں؟ اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان پنجاب حکومت قاضی احمد اکبر صاحب. سر یہ بتائیے گا کہ لاہور میں 10 نئی پناہ گاہوں کی منظوری ایک احسن اقدام ہے, کیا اس کا دائرہ لاہور کے علاوہ دوسرے شہروں میں بھی پھیلایا جائے گا؟ دیکھیں, یہ پناہ گاہوں کا جو ایک ویژن تھا جو پرائم منسٹر صاحب نے دیا, اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ جو مین آرٹریز ہیں, جس میں آپ کہہ لیں کہ وہ علاقے جو جی ٹی روڈ سے ملکہ ہیں اور جو پھر بڑے شہر ہیں, کاسموپولیٹن سٹیز ہیں, جہاں پہ لوگوں کا کاموں کے حوالے سے آنا جانا زیادہ ہوتا ہے یا جہاں پہ زیادہ غریب لیبر موجود ہے, تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو جو بڑے شہر ہیں ان میں لاہور سر فہرست ہے, پنڈی ہے, گجرانوالہ ہے, ملتان ہے, فیصل آباد ہے. تو ان میں پناہ گاہوں کی تعداد کو بتدریج بڑھایا جائے گا. لاہور میں آلریڈی آپ نے دیکھا کہ مختلف مقامات پہ اور مضافات پہ مختلف پناہ گاہیں چل رہی تھی, لیکن ابھی 10 ہم مزید ایڈ ان کرنے جا رہے ہیں. اسی طریقے سے جو مین آرٹریز کے اوپر سٹیز ہیں اور کاسموپولیٹن سٹیز ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ان میں بھی اس کو بتدریج اس تعداد کو بڑھایا جائے گا. ٹھیک, یہ بتائیے گا کہ ان قیام گاہوں میں کتنے لوگ قیام کر سکیں گے؟ دیکھیں, اس میں نا مختلف قیام گاہیں ہیں. کچھ چھوٹے شہروں کی ہیں جس میں 10 سے 12 لوگ زیادہ سے زیادہ آ سکتے ہیں. کچھ ایسی ہیں جن میں سینکڑوں کی تعداد میں بھی لوگ ایک رات آ کر گزار سکتے ہیں. اس لیے یہ کوئی فکس نمبر نہیں ہوتا. یہ پناہ گاہ جب کھلتی ہے تو پھر وہاں پہ جب ٹریفک آنا شروع ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ اس کی فیسلٹیز جو ہے ان کو بڑھایا جاتا ہے. اسی حساب سے کھانے کی جو ترتیب ہے وہ طے کی جاتی ہے, بیکاز 3 وقت کا کھانا ہم نے وہاں پہ پرووائڈ کرنا ہوتا ہے, اور اسی طرح ہی بستروں کا اور ٹوائلٹس کا انتظام بھی اسی حوالے سے کیا جاتا ہے. اچھا, یہ بھی بتائیے گا کہ اب تک کتنی پناہ گاہیں کام کر رہی ہیں اور کتنے لوگ اس سے فائدہ اٹھا چکے ہیں؟ دیکھیں, یہ فگر اس وقت تو شاید دینا مشکل ہوگا, بٹ اس ٹائم پنجاب میں کوئی لگ بھگ اگر ایک محتاط اندازے کے مطابق جو ہے اس ٹائم 350 سے زیادہ پناہ گاہیں ہیں جو مختلف اضلاع اور مختلف شہروں میں کام کر رہی ہیں. بٹ میں دوبارہ ریپیٹ کرتا چلوں کہ جو مین آرٹریز کے اوپر شہر ہیں, لوڈ ان پناہ گاہوں پہ زیادہ ہوتا ہے, اور اس میں ایسی بھی پناہ گاہیں ہیں جس طرح ابھی داتا دربار کے جو بالکل سامنے پناہ گاہ ہے اس میں ایک رات میں 500 بندے بھی آ جاتے ہیں, اور پھر ایسی راتیں بھی آتی ہیں جس میں ہم 100 کو بھی نہیں ٹچ کرتے. بٹ اگر اس کو ہم اوور آل ایک دیکھا جائے تو اب تک جب سے یہ ویژن پرائم منسٹر صاحب لے کر آئے ہیں اس میں ہزاروں لوگ ہیں جو مستفید ہو چکے ہیں. اچھا, یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ پنجاب پناہ گاہ اتھارٹی ایک انقلابی اقدام ہے, اس اتھارٹی کے قیام کا مقصد کیا ہے؟ اب اس کو احساس کے پروگرام کے تحت ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کو پراپر طریقے سے گورنمنٹ کی فنڈنگ ہو, اور گورنمنٹ کی سپورٹ تو پہلے بھی تھی, ویژن پہلے بھی تھا, لیکن فنڈنگ کے کافی ایشوز آ رہے تھے جس میں ہم لوگ پرائیویٹ شادی ہالز, پرائیویٹ ریسٹورینٹس اور پرائیویٹ جو بزنس مین ہیں یا ٹریڈرز ہیں ان سے ہم سپورٹ لیتے تھے. اب ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم اس اتھارٹی کی تشکیل دینے کے بعد اس اتھارٹی کے اندر ہم بزنس مین کی بھی بیچ میں ریپرزنٹیشن رکھیں, اور اس کے تحت ہم لوگ جو فلنتھراپسٹ ہیں ان کو بھی بیچ میں لے کر آئیں تاکہ اس کے دائرہ کار کو بڑھایا جا سکے اور اس کی جو فنڈنگ کے معاملات ہیں ان کو زیادہ سٹیبلائز کیا جا سکے, تاکہ کوئی بھی پناہ گاہ جو کہ اس کو قائم کیا جائے اس کی جو ورکنگ ہے وہ فنڈنگ کی کمی کی وجہ سے بند نہ ہو. اس لیے اس اتھارٹی کا قیام کیا گیا. یہ جو اتھارٹی بنائی جا رہی ہے اس اتھارٹی کو پھر ڈسٹرکٹ لیول پہ لے کر آیا جائے گا تاکہ ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر جو ایڈمنسٹریٹو لوگ آ کر بیٹھیں اور جو فلنتھراپسٹ یا بزنس مین یا ٹریڈرز آ کر بیٹھیں وہ پھر اس کی مکمل اونرشپ لیں اور اس کو بھرپور طریقے سے چلایا جا سکے.
اور اب لاہوریوں کے لیے خوشخبری ہے کہ لاہور میں بارش کا پانی ضائع نہیں ہوگا۔ 14 لاکھ گیلن پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے زیر زمین ٹینک بنایا جا رہا ہے۔ یہ پاکستان میں اپنی نوعیت کا واحد منصوبہ ہے۔ اس منصوبے کا فائدہ یہ ہوگا کہ شہر لاہور کے نشیبی علاقوں میں جمع ہونے والا بارش کا پانی اب ضائع نہیں ہوگا، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور کے مختلف مقامات پر اسی نوعیت کے 4 مزید ٹینک تعمیر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ اب مزید زیر زمین ٹینک لاہور کے کن علاقوں میں تعمیر کیے جائیں گے اور موجودہ منصوبے سے انتظامیہ کیسے یقینی بنائے گی کہ زیر زمین ٹینک بنانے سے بارش کے پانی کا دباؤ سیوریج سسٹم پر نہیں پڑے گا؟ آئیے جانتے ہیں رپورٹر ایکسپریس افضال طالب سے۔ افضال، یہ بتائیے گا کہ لاہور میں پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے زیر زمین ٹینک سے کیا فوائد حاصل ہوں گے اور اس کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ دیکھیں جی، ابھی لاہور میں 190 ملی میٹر بارش ہوئی جس کی وجہ سے پورے شہر میں پانی تھا۔ تو بارش کا تو کوئی پتہ نہیں ہے کتنی ملی میٹر، یہاں 600 ملی میٹر بارش بھی ہوئی اور 200-250 ملی میٹر بارش ہوئی۔ اگر ہم سیوریج واٹر سپلائی کے حوالے سے بات کریں تو لاہور میں کھربوں روپیہ چاہیے، اربوں تو کنفرم کتنے ہی 40 ارب کا لاسٹ ٹائم پروجیکٹ بنا تھا، اب وہ بھی ایکسٹینڈ ہو چکا ہے۔ تو گورنمنٹ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، تو لہٰذا شارٹ ٹرم پالیسی کے پیش نظر لاہور میں جو چوک ایریا ہیں جو جن میں سب سے زیادہ پانی کھڑا ہوتا ہے، تو گورنمنٹ نے واسطہ ڈپارٹمنٹ نے یہ پالیسی بنائی ہے کہ ہم وہاں پہ زیر زمین پانی کے ٹینک بنا دیے جائیں تاکہ وہ جو بارش کا پانی ہے وہاں ضم کر دیا جائے، جس سے یہ ہے کہ لوگوں کو آمد و رفت میں ٹرانسپورٹیشن میں جو ہے وہ پریشانی نہ ہو۔ تو اس وجہ سے جو ہے وہ یہ منصوبہ بنایا گیا، لیکن ابھی اس وقت تو صرف 2 جو ہیں وہ زیر زمین ٹینک بن سکے ہیں، باقی پہ ابھی کام جاری ہے۔ ٹھیک ہے افضال، یہ بتائیے گا کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ زیر زمین ٹینک بنانے سے نزدیکی عمارات کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے، آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، میرا نہیں خیال کہ یہ کسی حد تک کیسے، لیکن یہ چونکہ زیادہ تر جو ٹینک بن رہے ہیں یہ سڑکوں پہ بن رہے ہیں، تو اس کے ارد گرد آبادی نہ ہونے کے برابر ہے۔ مثال کے طور پہ ابھی لارنس روڈ ہے، تو لارنس روڈ کے ارد گرد دونوں سڑکیں ہیں، دوسری طرف جو ہے وہ لارنس گارڈن ہے، تو وہاں پہ کسی عمارت کو نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ اسی طریقے سے جو مال روڈ پہ بنایا ہے اس کے ارد گرد کچھ عمارتیں ضرور ہیں، لیکن اس چیز کو مد نظر رکھ کر جو ٹینک بنائے جا رہے ہیں، لہٰذا میرا نہیں خیال کہ اس تاثر کو جو ہے وہ حقیقت سمجھا جائے، لیکن بیشتر کام جو ہیں حفاظتی اقدامات جو کیے گئے ہیں اس سے عمارتوں کو نقصان نہ ہونے کے برابر ہونے والے۔ ٹھیک، اچھا یہ بتائیے گا کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ زیر زمین ٹینک بنانے سے بارش کے پانی کا دباؤ سیوریج سسٹم پر نہیں پڑے گا؟ نہیں، چونکہ اس ٹائم لاہور کا جو سیوریج سسٹم ہے اس کے لیے پورے میپ ہے کہ ہمیں پاکستان سے لے کر جب یہ سسٹم بنا تو پورا میپ ہے کہ سیوریج سسٹم کہاں چل رہا ہے۔ تو واسطہ ڈپارٹمنٹ جو ہے گورنمنٹ کی ہدایت پر انہی ایریاز میں بتا رہا ہے جہاں پہ ان سے لنک نہیں کرتے۔ اگر ایسا ہو تو وہ تو ٹینک بن ہی نہیں سکتے، لہٰذا وہ ٹینک سیوریج سے علیحدہ بن رہے ہیں، سیوریج سسٹم کی جو لائن ہے وہ علیحدہ ہوگی، یہ ٹینک علیحدہ بن رہے ہیں، لہٰذا ان کا مکس اپ ہونا جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ ایسی جگہ تو بن سکتا ہی نہیں ہے، چونکہ اگر وہ ٹینک کو سیوریج سسٹم بن جائے تو پھر تو جو سارا پانی جو ہے سیوریج کا وہ ٹینکوں میں آ جائے گا۔ تو یہ ٹینک اسی پرپز لیے بنائے جا رہے ہیں تاکہ صرف سیوریج کا پانی علیحدہ رہے، بارش کا جو پانی ہوگا جہاں پانی زیادہ جمع ہوتا ہے وہ پانی یہاں پہ پہنچ جائے کرے گا ٹینک میں، اور ٹینک سے جو ہے وہ ایک تو زیر زمین پانی کی بھی بچت ہو جائے گی، دوسرا یہ کہ وہ اس کو بہتر طریقے سے استعمال کیا جا سکے گا، یا اس پانی کو جو ہے وہ گندے نالوں میں پھینک دیا جائے تاکہ وہ جو سڑک کا جو ہے سلسلہ وہ ٹرانسپورٹیشن کا جو بارش کی وجہ سے جو زندگی متاثر ہوتی تھی وہ ختم ہو سکے۔ اچھا یہ بتائیں کہ باقی کے نئے ٹینک لاہور کے کن علاقوں میں بنائے جائیں گے؟ ابھی تو چونکہ ایکسپیریمنٹ طور پر ابتدائی طور پر 2 ٹینک بنائے گئے تھے آج جن کا رزلٹ بہتر ہے۔ ابھی اس کے بعد گورنمنٹ جو ہے وہ تقریباً 10 کا جو ہے حکومت پنجاب نے اس کی منظوری دے دی ہے، واسطہ نے جو پیش کیا تھا، اس میں ریلوے اسٹیشن ہے، گڑی شو ہوئے ہے، اس میں جو ہے وہ چبرجی میں ایک ڈرین بن رہی ہے، اس طریقے سے گلشن راوی میں ایک ڈرین بن رہی ہے، اس طریقے سے دیگر جو ہیں علاقوں میں اس سلسلہ کے حوالے سے پروجیکٹ جو ہے وہ منظوری ہو چکا ہے، گورنمنٹ پنجاب نے کیا ہے۔ جی جناب، تو یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن شہر لاہور سے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اسلام آباد کے احوال کے ساتھ آپ کو جوائن کریں گی رضیہ خان۔ اوور ٹو یو رضیہ۔ ویلکم بیک، شکریہ مہنور۔ بڑھتے ہیں اپنی پہلی خبر کی جانب۔ سینٹ میں حکومت کو اپوزیشن کے ہاتھوں پسپائی کا سامنا ہوا، جبکہ ایف اے ٹی ایف سے متعلقہ اینٹی منی لانڈرنگ ترمیمی بل 2020 اور متروکہ وقف املاک بل 2020 ایوان نے کثرت رائے سے مسترد کر دیے۔ سینٹ میں بل پیشی کے موقع پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایوان میں شدید گرما گرمی رہی۔ قائد ایوان شہزاد وسیم کے سابقہ ریمارکس پر پیپلز پارٹی اراکین نے سخت احتجاج کیا، جبکہ وقفہ سوالات معطل کرنے
کرنے پر اپوزیشن نے واک آؤٹ کر دیا۔ وزیراعظم کے مشیر پارلیمانی امور بابر اوان نے قومی اسمبلی سے منظور شدہ اسلام آباد دارالحکومت وقف املاک بل 2020 اور انسداد منی لانڈرنگ بل پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان بلوں کی ڈیڈ لائن بہت قریب آ گئی ہے۔ یہ بل صرف تحریک انصاف کے نہیں ہیں۔ 22 سے زیادہ اجلاس ہوئے جس میں اپوزیشن ارکان نے بھی شرکت کی۔ یہ کسی سیاسی جماعت کا معاملہ نہیں بلکہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے۔ جبکہ اینٹی منی لانڈرنگ ترمیمی بل کے حوالے سے وفاقی وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم نے موقف اپنایا کہ یہ ملکی قومی سلامتی کا بل ہے، پی ٹی آئی یا اپوزیشن کا نہیں بلکہ پاکستان کا معاملہ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور سینیٹر رضا ربانی نے وزیراعظم عمران خان کی ایف اے ٹی ایف بل کے حوالے سے اپوزیشن پر تنقید کے جواب میں کہا کہ وزیراعظم نے شاید خود بل نہیں پڑھا، اگر وہ بل پڑھ لیتے تو اس بل کی حمایت کبھی نہ کرتے۔ اسی حوالے سے بات کرتے ہیں تحریک انصاف کی سینئر رہنما کمل شوزب سے۔ کمل، یہ بتائیں کہ قومی اسمبلی سے منظور شدہ انسداد منی لانڈرنگ بل سمیت 2 بل سینٹ میں مسترد ہو گئے، اس کی کیا وجہ بنی؟ جو مختلف ہمارے اس میں جمعیت علماء اسلام والے، پے والے اور جماعت اسلامی والے، ان کو اعتراضات ہیں۔ دیکھیں، اس ملک میں اب اس طریقے سے کام نہیں چل سکتے۔ جو کھاتے انہوں نے لگائی رکھے ہیں، جس طریقے سے یہاں منی لانڈرنگ ہوئی ہے، چونکہ یہ خود پاکستان منی لانڈرنگ نیٹ ورک ہے، پاکستان PMLN، انہوں نے کام ہی یہی کیا ہے کہ سوائے منی لانڈرنگ کے اور کیا، اور ان کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ میں گیا۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ حکومت کو بلیک میل کریں اور پاکستان بلیک لسٹ میں چلا جائے گا تو اور سینکشنز لگ جائیں گی، پاکستان کی اکنامک کنڈیشنز اس سے زیادہ ورسٹ ہو جائیں گی، اور یہ ان کے ساروں کی مہربانی ہے جو انہوں نے کیا اس ملک کے ساتھ۔ اور NRO+ مانگ رہے ہیں کہ ہماری ڈیمانڈز پوری کر دیں ہماری، تاکہ جتنی کمائی حلال ہو جائے، جتنا ہم نے یہاں اس ملک سے لوٹا کسوٹا ہے، جو منی لانڈرنگ ہوئی ہے وہ سب حلال ہو جائے اور کوئی ہماری نام نہ لے کے ہم نے یہاں سے پیسہ کھائے۔ ساری یہ وجہ ہے، اس وجہ سے یہ 2 انہوں نے بلز جو ہیں یہ ریجیکٹ کیا، اور یہ پاکستانی عوام کے لیے آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ جی، لیکن اگر یہ بل پاس نہ ہوا تو پاکستان پر بلیک لسٹ کا خطرہ ہے۔ اس بل کے حوالے سے اپوزیشن کے اعتراضات اور خدشات ہیں کیا؟ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے پاکستان ان کے لیے بلیک لسٹ میں جائے یا ریڈ لسٹ میں جائے یا گرے لسٹ میں جائے۔ 2012 میں پاکستان انہی کے دور حکومت میں گرے لسٹ میں گیا۔ آپ کے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹس کی وجہ سے پاکستان گرے لسٹ میں گیا۔ انہوں نے وہ سٹیٹمنٹس کوٹ کی جب آپ نے اپنے سرزمین سے مان لیا کہ بمبئی اٹیکس بھی یہاں سے ہوئے اور باقی سارے کام جو پٹھان کوٹ کا واقعہ وہ بھی یہاں سے ہوا اور ہماری سرزمین جو ہے وہ استعمال۔ تو کمل، حکومت کی جانب سے اسے قومی سلامتی کا مسئلہ قرار دیا جا رہا ہے، تو کیا آپ لوگوں نے اس حوالے سے اپوزیشن کے خدشات کو دور کرنے کے لیے اپوزیشن سے مذاکرات کی کوشش کی ہے؟ بہت دفعہ ہوا، ان کے مذاکرات کا ہی یہ نتیجہ ہے کہ جو 34 امینڈمنٹ سنیپ کی انہوں نے لا کے ٹیبل پہ رکھ دی، اور ایک امینڈمنٹ کا مطلب ہے کہ ان میں سے ہر بندے کو ایک NRO+ دے دو۔ اس میں سے چودھری شوگر مل کا کیس ختم ہو جاتا ہے، رمضان شوگر مل والا کیس ختم ہو جاتا ہے، 1 ارب سے نیچے کی کرپشن کو انہوں نے کہا آپ حلال کہہ دیجیے، یعنی 99 ارب جو ہے 99 کروڑ 99 لاکھ 999 کی جو بھی کرپشن کرے وہ آپ حلال کہتے ہیں۔ کون سا پاکستانی ہے جو یہ مان جائے گا؟ PTI پاکستان تحریک انصاف چیئرمین پرائم منسٹر عمران خان سے لے کے نیچے تک کوئی ایک شخص بھی ان کی ایک امینڈمنٹ دی کو بھی ایکسپٹ کرنے کے لیے راضی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن کیا حکومت FATF بل کی ڈیڈ لائن سے پہلے اس قانون کو پاس کرانے میں کامیاب ہو جائے گی؟ انشاءاللہ جی بالکل ہوں گے۔ میں نے آپ کو کہا کہ ہم ہر امکان جو ممکن ہے، جو پاسبلٹیز ہیں کانسٹیٹیوشن کے اندر، جو ہمارے پاس ہمارے الائز ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم بالکل کھڑے ہوں گے، آ کے ووٹ کریں گے اور آپ کو انشاءاللہ جوائنٹ سیشن میں دکھائیں گے کہ یہ کیسے امینڈمنٹس جو ہے وہ پاس ہوتے۔ صرف یہ ٹینشن ہے، یہ جو APC کرتے پھر رہے ہیں کہ اسی بات کا ان کو اٹیک ہو رہے ہیں، یہی پینک اٹیک ہے، یہی ان کی تکلیف ہے، ان کو اندازہ ہے کہ آگے سینٹ میں ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، اور جہاں سے یہ کوشش کرتے ہیں لوپ ہول کریٹ کرنے کی اور وہاں سے جا کے یہ ہمارے سارے جو پاکستان کے ایجنڈے کو خراب کرتے ہیں، وہاں پہ بھی اب ان کا انشاءاللہ علاج ہو جائے گا۔
जी शुक्रिया। बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सियाहत के हवाले से हुकूमती तरजीहात को अमली जामा पहनाने के लिए आला सतह के कौमी राब्ता कमेटी बराए सियाहत तश्कील दे दी। वज़ीर-ए-आज़म के मावन ख़ुसूसी बराए बैरून मुल्क पाकिस्तानीज़ एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जुल्फी बुखारी कौमी राब्ता कमेटी बराए सियाहत के कन्वीनर होंगे। कमेटी के दीगर अरकान में वज़ारत सनअत पैदावार, वज़ारत दाखिला, वज़ारत दिफा, वज़ारत मवासलात, वज़ारत हवाबाजी, वज़ारत मजहबी अमूर और वज़ारत माहौलियाती तब्दीली के सेक्रेटरीज या इनके नुमाइंदे, तमाम चीफ सेक्रेटरीज या एडिशनल चीफ सेक्रेटरीज, चेयरमैन मतरूका इमलाक बोर्ड, डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक और मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन शामिल होंगे। कमेटी सियाहत के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर अमल दरामद और इस हवाले से पेशरफ्त का जायजा लेगी, जबकि मुल्की सियाहती मकामात की जियो मैपिंग, सियाहती सहूलियात, प्रोडक्ट्स और सर्विसेज का जायजा भी कमेटी के दायरे कार में होगा। कतर में कायम अफगान तालिबान के सियासी दफ्तर का वफ्द बैनुल अफगान मुज़ाकरात में दरपेश से मुतल्लिक रुकावटों पर बातचीत के लिए पाकिस्तान पहुंच गया। सियासी दफ्तर के डायरेक्टर और सियासी उमूर के जिम्मेदार तालिबान के नायब अमीर मुल्ला बरादर इस वफ्द की क़यादत कर रहे हैं, जो वज़ारत ख़ारजा की दावत पर यहाँ मौजूद है। तालिबान के वफ्द ने शाह महमूद कुरैशी के साथ मुलाकात की, जिसमें अफगानिस्तान अमन अमल में हालिया पेशरफ्त, बैनुल अफगान मुज़ाकरात के जल्द इनेकाद समेत बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ अमूर पर बातचीत की। अफगान तालिबान के वफ्द ने वज़ीर ख़ारजा को तालिबान और अमरीका के माबैन तय पाने वाले मुआहदे पर अमल दरामद के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। इस हवाले से बात करते हैं माहिर अफगान अमूर ताहिर खान से। ताहिर साहब, ये बताइएगा कि अफगान तालिबान वफ्द की पाकिस्तान आमद अफगान अमन अमल के हवाले से कितना सूदमंद साबित होगा? मेरी नज़र में जो सबसे मुश्किल अब है बैनुल अफ़गानी मुज़ाकरात शुरू करने में, जो कि 10 मार्च को शुरू होने चाहिए, तालिबान और अमेरिका के जो 29 फरवरी को जो एग्रीमेंट हुआ था, लेकिन शुरू नहीं हो सके क्योंकि मुश्किल पेश आई है जो तालिबान के कैदी हैं उन पे। तो ये जो दौरा है मेरी नज़र में इसलिए अहम है कि पाकिस्तान चाहता है कि बैनुल अफ़गानी मुज़ाकरात जल्द शुरू हों, क्योंकि तालिबान का कहना है कि जब तक एक कैदी भी उनका जेल में हो, 320 अभी तक 5000 में से रिहा नहीं हुए, तो तालिबान का कहना था कि वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे। लेकिन कुछ पेशरफ्त नजर आ रही है और आज वजीर खारिजा ने दोबारा भी कहा और काबिल से भी, और ये कल वजीर आज़म इमरान खान साहब का जो डॉक्टर अब्दुल्ला के साथ, डॉक्टर अब्दुल्ला अब जो वहाँ अमन अमल है उनके लिए जो आला मुसालिहती कमीशन बना है उसके सरबराह है, उनसे जो कल टेलीफोनी राब्ता हुआ, ये इसी तनाजुर में मेरी नज़र में हुआ है कि तालिबान का दौरा, फिर तालिबान के यहाँ मुज़ाकरात और तालिबान को किसी हद तक कन्विंस करना कि थोड़ी सी वो नरमी दिखाए। जी, लेकिन पाकिस्तान की हमेशा से ये कोशिश रही है कि अफगान अमन अमल प्रोसेस आगे बढ़े। क्या अफगान तालिबान की आमद इस हवाले से ही एक कड़ी है? हाँ बिल्कुल, यह आपका अहम सवाल है। आपके सवाल का जो पहला हिस्सा है कि पाकिस्तान की कोशिश है, आपको याद होगा जब गुज़िश्ता साल सितंबर के पहले हफ्ते में सदर ट्रंप ने मुज़ाकरात को रोक लिया, मुअत्तल किया कि जब काबुल में एक हमला हुआ उसमें एक अमरीकी फौजी मारे गए, और वो मुज़ाकरात ऐसे वक्त में मुअत्तल हुए जब अगस्त में उसी से चंद दिन पहले मुसव्विदा मुआहदे का कतरी हुकूमत को दिया गया था कि आप उसकी एक तारीख तय करें कि ऐलान हो। लेकिन वो जब मुज़ाकरात मुअत्तल हुए, फिर अमरीका की यह ख्वाहिश थी कि किस तरीके से दोबारा इसको शुरू किया जाए। तो गुज़िश्ता साल सितंबर में अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी अफगानिस्तान के लिए ज़ल्मी खलीजात जनरल असम्बली के दौरान इमरान खान साहब से मिले और फिर इमरान खान ने उसको, वज़ीर आज़म ने उसको पेशकश की अगर आप चाहते हैं तो हम दोबारा बहाल कर सकते हैं, और वही हुआ। गुज़िश्ता साल अक्टूबर में तालिबान यहाँ आए और ज़ल्मी खलीजात भी आया, यहाँ पर गैर रस्मी तालिबान की दोबारा मुज़ाकरात यहाँ नशिस्त हुई और बाद में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात दोबारा शुरू हुए और फिर चंद माह बाद एग्रीमेंट में साइन हुआ। जी, लेकिन ताहिर साहब, आपको नहीं लगता कि अफगान हुकूमत और अफगान तालिबान में एतमाद का फुकदान नजर आता है? ऐसा क्यों है? बिल्कुल, ये देखो ना, ये भी एक अहम सवाल इसलिए है कि फुकदान बिल्कुल है। तालिबान का एक मौक़िफ़ है कि वो इस हुकूमत को सिरे से तस्लीम ही नहीं करते। उनके बकौल की चूंकि ये इंतखाबात वहाँ पे ये गैर मुल्की जिसको वो इश्ग़ाल कहते हैं यानी इन्वेजन हुई है, वो यानी तो उनका वही तस्वर अभी तब्दील नहीं हुआ। तो फुकदान तो इसीलिए उसका है, एतमाद का फुकदान इसलिए है कि बैनुल अफ़गानी मुज़ाकरात जिस तरह मैंने पहले कहा ये 10 मार्च को शुरू होने थे मुआहदे के तहत अमरीका तालिबान, लेकिन नहीं हुए क्योंकि उसमें 5000 कैदियों का अमरीकियों ने तालिबान से वादा किया था। अफगान हुकूमत ने उस एग्रीमेंट की हिमायत की है।
اب مسئلہ افغانستان کے اندر ہے، اور یہ والے اگر اس طرح اقدامات ہو تو طالبان کے ساتھ تو بداعتمادی مزید بڑھے گی. اگر یہ صرف طالبان پہ نہیں ہے کہ پاکستان طالبان سے کہے، مسئلہ افغان حکومت کا بھی ہے. اگر وہ نرمی نہیں دکھائے گا اس پہ، خود جرگے کے باوجود کہ رہا کر دو، جرگہ خود بلایا انہوں نے کہا، اگر وہ نہیں کریں گے تو پھر طالبان کے لیے تو موقع اس کے ہاتھ میں تو ہوگا، جواز ہوگا کہ ہم نہیں کریں گے مذاکرات. اور آپ اس تمام سینیریوں میں پاکستان کے کردار کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان کی جو ابھی پالیسی ہے کہ بین الافغانی مذاکرات سے اپنے آپ کو دور رکھے، شروع کرنے میں مدد کرے جو کر رہا ہے، اور میرے خیال میں جس طرح میں نے کہا اس کے مثبت نتائج آپ دیکھیں گے سامنے ضرور آئیں گے. پاکستان کا فیصلہ اس لیے درست ہے کہ افغانستان کا مسئلہ بڑا پیچیدہ ہے. یہ جو میں بات کروں اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسئلہ کل ہو جائے گا، مذاکرات کل شروع ہو جائیں گے، لیکن پاکستان کوشش کر سکتا ہے سہولت کاری کا، جو کیا بھی ہے، جو ابھی بھی کر رہا ہے، اور پاکستان یہ ہے کہ مستقبل میں بھی کرے گا، لیکن پاکستان نے کیا ہے اور دنیا اس کو تسلیم کر. شکریہ طاہر صاحب. بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب. وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری نے کہا ہے کہ پاکستان جنوبی ایشیا کا پہلا ملک ہوگا جہاں الیکٹرک بسیں چلیں گی. الیکٹرک گاڑیوں کی ویلیو چین کے قیام کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ ہماری پہلی ترجیح زرعی شعبے میں جدت ہے. آج ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ قائم ہوئی ہے. پاکستان جنوبی ایشیا کا پہلا ملک ہوگا جہاں الیکٹرک بسیں چلیں گی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چینی سفیر یاؤ جنگ نے کہا کہ چین پاکستان کے درمیان اہم منصوبے سی پیک پر کام کر رہی ہے. الیکٹرک گاڑیوں کے حوالے سے نجی شعبے کی شراکت داری اہم ہے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چینی سفیر یاؤ جنگ نے کہا کہ چین پاکستان کے درمیان اہم منصوبے سی پیک پر کام جاری ہے. الیکٹرک گاڑیوں کے حوالے سے نجی شعبے کی شراکت داری اہم ہے. یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. رضیہ خان کو اگلے ہفتے تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.